अस्सलाम वालेकुम। BTV न्यूज के साथ मैं हूं मुख्तार अहमद। बुलेटिन का आगाज करने से कबल एक नजर न्यूज हेडलाइंस पर। चोर और करप्शन के खिलाफ जंग का नारा लगाने वाली PTI हुकूमत के दौर में मुल्क में करप्शन में इजाफा। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने करप्शन के हवाले से रिपोर्ट ने हुकूमत के करप्शन के खिलाफ बयानिए की बुनियादें हिला कर रख दी। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की जानिब से 2020 की जारी करदा रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान की रैंकिंग मजीद खराब होकर 124 तक पहुंच गई। मुस्लिम लीग नून ने एमनेस्टी इंटरनेशनल की रिपोर्ट को हुकूमत की करप्शन का आलमी सबूत करार दे दिया। मरियम औरंगजेब कहती हैं, सिलेक्टेड हुकूमत ने सिर्फ करप्शन, कमीशन और चोरी में तरक्की की। कहती हैं, इमरान खान के झूठे बयानिए के मुंह पर तमाचा है। दूसरों को चोर कहने वाले के दौर में मुल्क करप्ट तरीन हो गया। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का कहना है कि बाज़ अनासिर ने जाली नारों से अवाम का दिल बहलाया। अवाम समझदार और अच्छे बुरे की तमीज़ रखते हैं। उन्होंने कहा कि तरक्की मुखालिफ अनासिर प्रोपेगेंडा के जरिए अवाम को गुमराह नहीं कर सकते। वफाकी हुकूमत ने मुल्क भर में 1 फरवरी से तमाम तालीमी सरगर्मियां बहाल करने का फैसला कर लिया। कराची, हैदराबाद, लाहौर और पेशावर में एक दिन में 50% तलबा क्लासेस में हाजिर होंगे। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से उर्दन के चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ ने मुलाकात की। दूसरी जानिब चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल नदीम रजा से भी उर्दन के हम मनसब ने मुलाकात की। बल्दिया उज़्मा कराची माली बहरान का शिकार हो गई। सिंध हुकूमत की जानिब से तहाल फंड जारी नहीं किए जा सके, जबकि मुलाजमीन की तनख्वाहों की अदायगी न हो सकी। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर ने वैक्सीन लगाने के लिए जामे प्लान तैयार कर लिया और आवाम के लिए वैक्सीन लगाने से मुतालिक तरीक़ाकार भी जारी कर दिया गया। वैक्सीन स्ट्रेटेजी प्लान को विफाक ने सूबों स्टेक होल्डर्स की मुशावरत से मुरतब किया। मुल्क भर में कोरोना वायरस से एक दिन में 64 अफराद जान की बाजी हार गए, जबकि 1000 से जायद मुस्बत केसेस रिपोर्ट हुए। NCOC के मुताबिक कोरोना से एक दिन में 2371 मरीज सेहतयाब हुए। पाकिस्तान की फिजाओं में पुरअसरार चीज ने सबको हैरान कर दिया। रहीम यार खान में दिन के औकात इंतहाई रोशन पुरअसरार चीज की वीडियो सोशल मीडिया पर बहुत तेजी से वायरल हो गई। वो पुरअसरार चीज क्या थी, अब तक कोई वाज़ेह सूरत हाल सामने ना आ सकी। चीन की NPC के चेयरमैन ली शॉन्जो और स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर के माबैन CPEC निगरानी के लिए पाक चीन पार्लिमानी कमेटी के क़याम पर इत्तेफाक किया गया। एशियाई तरक्याती बैंक ने पाकिस्तान के लिए $10 अरब के कर्जा प्रोग्राम की मंजूरी दे दी। ये रकम 5 साल के दौरान फराहम की जाएगी। एशियाई तरक्याती बैंक कर्ज की रकम 2021 से 2025 के दौरान फराहम करेगा। अमेरिका में सदारती इंतखाबात के नताइज को तस्लीम करने से इंकारी हलकों की जानिब से मुमकिना दाखिली दहशत गर्दी का अलर्ट जारी कर दिया गया। कैपिटल हिल पर सदर ट्रंप के हामियों का हमला होने के बाद इस हवाले से पहले भी खबरदार रहने का इंतबाह जारी किया जाता रहा है। नए अमरीकी सदर जो बाइडन ने अपने रूसी हम मनसब सदर व्लादिमीर पुतिन से टेलीफोन पर गुफ्तगू करते हुए ओपोजिशन रहनुमा के खिलाफ कार्रवाई, यूक्रेन में इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी और जारियत पसंदी पर तशवीश का इजहार किया। ताहम दोनों सरबराहान मुमलिकत ने स्टार्ट मुआहदे पर ताउन पर इत्तेफाक किया। आलमी इदारा सेहत ने कोरोना मरीजों के इलाज के लिए डॉक्टरों को नई हिदायत और खास मशवरे दे दिए। आलमी इदारा सेहत ने मजीद कहा कि एंटीक्वाओगुलेंट की ज्यादा मिकदार से दीगर बीमारियां भी जन्म ले सकती हैं। जनूबी अफ्रीका के खिलाफ कराची टेस्ट में तीसरे रोज का खेल जारी है। पाकिस्तान ने 33 रन पर 4 विकेटें गंवा दी थी। ताहम मिडिल ऑर्डर बल्लेबाज फवाद आलम की शानदार सेंचुरी की बदौलत जनूबी अफ्रीका पर पहली इनिंग्स में बरतरी हासिल होने में कामयाब हो गया। ड्रामा इंडस्ट्री के स्टार इमरान अशरफ ने साथी फनकार बिलाल अब्बास की सलाहियतों का भरपूर एतराफ़ कर लिया। अदाकार इमरान अशरफ ने बिलाल अब्बास की तारीफ में कमेंट करते हुए लिखा, माशाल्लाह से मेरे मुताबिक आप एक बेहतरीन अदाकार हैं।
पाकिस्तानी शोबिस इंडस्ट्री की नामवर अदाकारा हरीम फारूक ने समाजी राब्ते की वेबसाइट इंस्टाग्राम पर मायनी खेज पोस्ट शेयर की, जिसे मद्दाहों की जानिब से खूब सराहा जा रहा है। मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क, जबकि बालाई खैबर पख्तूनख्वा और गिलगित बल्तिस्तान में मतला जुज़वी अबर आलू, ताहम कश्मीर और बलूचिस्तान में मौसम शदीद सर्द रहेगा। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का आगाज करेंगे इस खबर के साथ। चोर चोर और करप्शन के खिलाफ जंग का नारा लगाने वाली पीटीआई हुकूमत के दौर में मुल्क में करप्शन में इजाफा। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने करप्शन के हवाले से रिपोर्ट ने हुकूमत के करप्शन के खिलाफ बयानिए की बुनियादें हिला कर रख दी। तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की जानिब से 2020 की जारी करदा रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान की रैंकिंग मजीद खराब होकर 124 तक पहुंच गई है, जो 2019 में 120 पर थी। यानी 180 ममालिक की फहरिस्त में पाकिस्तान की साख मजीद खराब होती जा रही है। जबकि करप्शन परसेप्शन इंडेक्स यानी CPI में भी तनज़्ज़ुली हुई है और इंडेक्स 32 से 31 हो गया। 2019 में ये इंडेक्स 33 से 32 पर आया था। करप्शन के हवाले से ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट ने PTI हुकूमत के करप्शन मुखालिफ बयाने की धज्जियां बिखेर कर रख दी हैं। इस चश्मे-कुशा रिपोर्ट ने मुल्की और आलमी सतह पर मौजूदा हुकूमत की हकीकी कारकर्दगी और इसके खोखले दावों की कलई खोल कर रख दी है। करप्शन का खात्मा PTI की सियासत की बुनियाद था। चोर चोर के नारे लगाए गए, लेकिन बयानात और नारों के बरक्स सिर्फ हैरानगी और शर्मिंदगी ही नतीजा रही है। करप्शन के खिलाफ बयानी की बुनियादें हिला कर रख दी हैं। अब देखना यह है कि इस रिपोर्ट पर हुकूमत का मौकिफ क्या आता है। क्या PTI इसकी जिम्मेदारी खुद लेगी या अपनी हुकूमत के तीसरे साल में भी माजी की हुकूमतों को जिम्मेदार करार दे रही है। मुस्लिम लीग नून ने एमनेस्टी इंटरनेशनल की रिपोर्ट को हुकूमत की करप्शन का आलमी सबूत करार दे दिया। मरियम औरंगजेब कहती हैं सिलेक्टेड हुकूमत ने सिर्फ करप्शन, कमीशन और चोरी में तरक्की की। तफसीलात इस रिपोर्ट में। मुस्लिम लीग नून की तर्जुमान मरियम औरंगजेब का कहना है कि एमनेस्टी इंटरनेशनल की रिपोर्ट इमरान खान के झूठे बयानी के मुंह पर तमाचा है। दूसरों को चोर कहने वाले दौर में मुल्क करप्ट तरीन हो गया, शर्म आनी चाहिए। एमनेस्टी इंटरनेशनल ने 400 अरब की चीनी, 215 अरब का आटा चोरी पर मोहर तस्दीक साबित की। मरियम औरंगजेब का कहना था कि एमनेस्टी इंटरनेशनल ने दवाई और LNG चोरी पर मोहर तस्दीक साबित की। ये है वो करप्शन जिसकी सजा 2.5 साल से पाकिस्तान की आवाम काट रही है। एमनेस्टी इंटरनेशनल की रिपोर्ट करप्शन खत्म करने का झूठ बोलने वालों के लिए आईना है। मरियम औरंगजेब ने कहा कि 2019 के मुकाबले में 2020 में पाकिस्तान में करप्शन 4 दर्जे बढ़ चुकी है। उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ के दौर में करप्शन में कमी के लिहाज से पाकिस्तान का बेहतरीन स्कोर था। नैब के साबिक प्रोसिक्यूटर जनरल फारूक आदम खान के बेटे उमर फारूक ने ब्रॉडशीट से ताल्लुक रखने वाली फर्म ऑर्चिड सॉलिसिटर्स के लिए काम करने का एतराफ कर लिया। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। ब्रॉडशीट के साथ मुआहिदा नैब के उस वक्त के प्रोसिक्यूटर जनरल फारूक आदम खान ने तैयार किया था। साबिक प्रोसिक्यूटर जनरल नैब फारूक आदम के बेटे उमर फारूक ने एतराफ किया कि उन्होंने ब्रॉडशीट से मुंसलिक ऑर्चर्ड सॉलिसिटर्स लंदन के साथ 2000 में इंटर्नशिप स्कीम के तहत काम किया। ताहम ब्रॉडशीट से मुंसलिक लॉ फर्म से इंटर्नशिप बगैर माली फवाइद के की थी। उमर फारूक ने कहा कि उनकी इंटर्नशिप की कोई बात मुख्फी नहीं है, उसमें कोई माली फवाइद नहीं थे, बल्कि काम का तजुर्बा हासिल करने के लिए इंटर्न बने थे। इनका कहना था कि मेरे वालिद से मुतालिक 2015 का हल्फनामा बदनीयती पर मबनी था और असासा बाजियाबी मुआहिदा बिल्कुल दुरुस्त था। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का कहना है कि बाज़ अनासर ने जाली नारों से अवाम का दिल बहलाया। अवाम समझदार और अच्छे बुरे की तमीज़ रखते हैं। उन्होंने कहा कि तरक्की मुखालिफ अनासर प्रोपेगेंडा के जरिए अवाम को गुमराह नहीं कर सकते। वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार से पीपल्स पार्टी के MPA रईस नबील अहमद ने मुलाकात की। मुलाकात में PP 265 से पीपल्स पार्टी के रुकन सूबाई असेंबली रईस नबील अहमद ने वजीर आला उस्मान बुज़दार पर एतमाद का इजहार करते हुए हल्के के मसाइल और अवामी जरूरियात से आगाह किया। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का कहना था कि हर हल्के के मसाइल हल करना चाहता हूँ, मेरे दरवाजे सबके लिए खुले हैं। तरक्की पर हर शहर और कस्बे के अवाम का हक है। पंजाब के दूर अफ्तादा शहरों का तरक्की पर पूरा हक है और हम उन्हें यह हक लौटाएंगे। साबिक दौर में पसपानदा इलाकों को जानबूझकर नजरअंदाज किया गया। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का कहना है कि बाज़ अनासिर ने जाली नारों से अवाम का दिल बहलाया। अवाम समझदार और अच्छे बुरे की तमीज रखते हैं। उन्होंने कहा कि तरक्की मुखालिफ अनासिर प्रोपेगेंडा के जरिए अवाम को गुमराह नहीं कर सकते। वफाकी हुकूमत ने मुल्क भर में 1 फरवरी से तमाम तालीमी सरगर्मियां बहाल करने का फैसला कर लिया। कराची, हैदराबाद, लाहौर और पेशावर में एक दिन में 50% तलबा क्लासेस में हाजिर होंगे।
وفاقی وزیر برائے منصوبہ بندی اسد عمر کی زیر صدارت نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کا اجلاس ہوا، جس میں دوسرے مرحلے میں تعلیمی ادارے کھولنے کے فیصلے کی توثیق کی گئی۔ اس فیصلے کے بعد ملک بھر میں 1 فروری سے تمام تعلیمی سرگرمیاں بحال ہو جائیں گی۔ NCOC کے مطابق پرائمری اور مڈل کلاسز 1 فروری سے شروع ہوں گی، جبکہ ملک بھر میں یونیورسٹیز 1 فروری سے کھل جائیں گی۔ NCOC کا کہنا ہے کہ کراچی، حیدرآباد، لاہور اور پشاور میں ایک دن میں 50% طلبہ کلاسز اٹینڈ کریں گے۔ 18 جنوری کو پہلے مرحلے میں 9ویں سے 12ویں جماعت تک تعلیمی ادارے 2 ماہ بند رہنے کے بعد کھولے گئے تھے۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے اردن کے چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف نے ملاقات کی۔ دوسری جانب چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی جنرل ندیم رضا سے بھی اردن کے ہم منصب نے ملاقات کی۔ تفصیلات اس رپورٹ میں۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور اردن کے چیئرمین جوائنٹ چیفز آف آرمی سٹاف کے درمیان ملاقات میں باہمی دلچسپی، پیشہ ورانہ اور علاقائی سلامتی سے متعلق امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ آرمی چیف نے کہا کہ پاکستان اردن کے ساتھ برادرانہ تعلقات کو انتہائی قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے۔ اردن کے ساتھ دفاعی اور سیکیورٹی کے شعبوں میں تعاون کے فروغ کے خواہاں ہے۔ اردن کے چیئرمین جوائنٹ چیفز آف اسٹاف نے پاک فوج کی امن کے لیے کاوشوں کی تعریف کی۔ دوسری جانب چیئرمین جوائنٹ چیفز آف اسٹاف کمیٹی جنرل ندیم رضا سے بھی اردن کے ہم منصب نے ملاقات کی، جس میں باہمی و پیشہ ورانہ دلچسپی، علاقائی سیکیورٹی کی صورتحال پر گفتگو کی گئی۔ ترجمان پاک فوج کے مطابق دونوں جانب سے عالمی اور علاقائی سیکیورٹی کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ میجر جنرل یوسف احمد نے دہشت گردی کے خلاف پاک فوج کی قربانیوں کو سراہا۔ علاوہ ازیں میجر جنرل یوسف احمد کو جوائنٹ اسٹاف ہیڈ کوارٹر پہنچنے پر گارڈ آف آنر پیش کیا گیا۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر نے ویکسین لگانے کے لیے جامع پلان تیار کر لیا اور عوام کے لیے ویکسین لگانے سے متعلق طریقہ کار بھی جاری کر دیا۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر نے کرونا ویکسین کے حوالے سے انتہائی اہم اور بروقت اقدام کرتے ہوئے ویکسین لگانے کے لیے انتہائی جامع پلان مرتب کر لیا۔ ویکسین اسٹریٹجی پلان کو وفاق نے صوبوں، اسٹیک ہولڈرز کی مشاورت سے مرتب کیا۔ ویکسین پلان بہترین مروجہ عالمی اصولوں اور ہیلتھ گائیڈ لائنز پر مرتب کیا گیا۔ ویکسین اسٹریٹجی کا مقصد صحت مند ماحول، حفظان صحت کے مطابق ویکسین لگانا ہے۔ نیشنل امیونائزیشن مینجمنٹ سسٹم کو ایڈمنسٹریشن اینڈ کوآرڈینیشن سیل کے ذریعے چلایا جائے گا۔ NCOC کا کہنا ہے کہ نمس کا نظام ڈیجیٹل ہے اور شفاف رکھنے کے لیے انسانی عمل دخل بہت محدود ہے۔ عوام کو ویکسین کے لیے درج ذیل طریقہ کار پر عمل درآمد کرنا ہوگا۔ تمام شہری بذریعہ SMS 1166 پر شناختی کارڈ نمبر بھیجیں گے اور رجسٹریشن کے لیے نمس کی ویب سائٹ بھی استعمال کر سکیں گے۔ شہریوں کو SMS کے ذریعے پن کوڈ سے آگاہ کیا جائے گا۔ شہری 1166 ہیلپ لائن کے ذریعے اپنا AVC تبدیل کرا سکتے ہیں۔ AVC میں ویکسین دستیابی پر شہریوں کو وقت اور تاریخ کا SMS بھیجا جائے گا۔ رجسٹریشن کے بعد شہری شناختی کارڈ یا پن کوڈ پر مقررہ تاریخ کو AVC آئیں گے۔ AVC میں انتظامیہ شناختی کارڈ اور پن کوڈ کی تصدیق کرے گی۔ تصدیق کے بعد شہریوں کو ویکسین لگائی جائے گی اور انتظامیہ نبض میں تفصیلات کا اندراج کرے گی۔ طریقہ کار کے مطابق وفاق، صوبائی حکومتوں، ضلعی محکمہ صحت کے لیے ریئل ٹائم ڈیش بورڈ تیار ہوگا۔ ملک بھر میں کرونا وائرس سے ایک دن میں 64 افراد جان کی بازی ہار گئے، جبکہ ایک ہی روز میں 1000 سے زائد مثبت کیسز رپورٹ ہوئے۔ NCOC کے مطابق کرونا سے ایک دن میں 2371 مریض صحت یاب ہوئے۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کی جانب سے جاری کردہ اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران 40,821 کرونا ٹیسٹ کیے گئے، جس کے بعد مجموعی کووڈ-19 ٹیسٹ کی تعداد 78,04,935 ہو گئی ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران ملک بھر میں مزید 1,910 مثبت کیسز رپورٹ ہوئے ہیں۔ اس طرح پاکستان میں کورونا کے مصدقہ مریضوں کی تعداد 5,39,387 ہو گئی ہے۔ سرکاری اعداد و شمار کے مطابق اب تک سندھ میں 2,43,883، پنجاب میں 1,55,805، خیبر پختونخوا میں 66,198، اسلام آباد میں 41,076، بلوچستان میں 18,788، آزاد کشمیر میں 8,931 اور گلگت بلتستان میں 4,906 افراد میں کورونا کی تشخیص ہوئی ہے۔ سرکاری اعداد و شمار کے مطابق اس وقت ملک بھر میں کورونا کے فعال مریضوں کی تعداد 33,295 ہے، جبکہ 2,000 سے زائد مریضوں کی حالت تشویشناک ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک بھر میں کورونا سے مزید 64 افراد جان کی بازی ہار گئے، جس کے بعد اب تک اس وبا سے جاں بحق ہونے والوں کی مجموعی تعداد 11,514 ہو گئی ہے۔ NCOC کے مطابق کورونا سے ایک دن میں 2,371 مریض صحت یاب ہوئے، جس کے بعد صحت یاب ہونے والے مریضوں کی کل تعداد 4,94,578 ہو گئی ہے۔ بلدیہ عظمیٰ کراچی مالی بحران کا شکار ہو گئی۔ سندھ حکومت کی جانب سے تاحال فنڈز جاری نہیں کیے جا سکے، جبکہ ملازمین کی تنخواہوں کی ادائیگی نہ ہو سکی۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔
बल्दिया उज़्मा कराची के मुतादिद महकमों के मुलाजमीन की तनख्वाहों की अदायगी नहीं हो सकी, जिसकी वजह से मुलाजमीन को शदीद मुश्किलात का सामना है। इत्तलात के मुताबिक सिंध हुकूमत की जानिब से मिलने वाले फंड्स ताख़ीर का शिकार हैं, जिसकी वजह से तनख्वाहों की अदायगी नहीं हो सकी। इस तरह पेंशन में भी रिटायर मुलाजमीन को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। ज़राए का कहना है कि एडमिनिस्ट्रेटर कराची लईक अहमद के अदम दिलचस्पी की वजह से मिला जमीन की तनख्वाहों में ताख़ीर हुई। साबिक एडमिनिस्ट्रेटर इफ्तिखार शिलवानी ने KMC में सूरत हाल कुछ बेहतर की थी। एडमिनिस्ट्रेटर लईक अहमद की तैनाती से सूरत हाल खराब हो गई। मरकजी सड़कों की सफाई ना होने के बराबर है, नालों की सफाई नहीं की जा रही, जबकि इंतजामी उमूर बेहंगम अंदाज से चलाए जा रहे हैं। ठेकेदारों से जल्द आने वाली तरक्याती स्कीमों के लिए करोड़ों रुपए के फंड्स की बंदरबाट के लिए मुलाकातें की जा रही हैं, लेकिन मुलाजमीन की तनख्वाहें और रिटायर मुलाजमीन के वाजिबात को पसे पुष्ट डाल दिया गया। एडमिनिस्ट्रेटर कराची लईक अहमद से राब्ता किया तो उन्होंने फोन रिसीव नहीं किया। KMC के आला अफसरान से बात की तो उन्होंने बताया कि कई महकमों की तनख्वाहों की अदायगी कर दी गई, फंड्स मिलते ही बाकी मुलाजमीन की तनख्वाहें भी दे देंगे। पाकिस्तान की फिजाओं में पुर इसरार चीज ने सबको हैरान कर दिया। रहीम यार खान में दिन के औकात इंतहाई रोशन पुर इसरार चीज की वीडियो सोशल मीडिया पर बहुत तेजी से वायरल हो गई। वो पुर इसरार चीज क्या थी, अब तक कोई वाज़ेह सूरत हाल सामने ना आ सकी। कराची से 23 जनवरी बरोज इतवार लाहौर के लिए रवाना होने वाली परवाज के कप्तान ने रहीम यार खान की फजा में आसमान पर इंतहाई चमकदार चीज देखी और अपने कैमरे में महफूज कर लिया। एयरलाइन जराये के मुताबिक पायलट ने शाम 4 बजे से कुछ पहले रहीम यार खान की फजा में चमकदार चीज को देखा। दिन की रोशनी में तैयारे से इस किस्म की चीज का नजर आना बहुत गैर मामूली है। जराये के मुताबिक मुमकिन तौर पर बैनुल अक़वामी खलाई स्टेशन या स्टारलिंक सैटेलाइट के नजर आने का इम्कान हो सकता है। एयरलाइन जराये का कहना है कि चमकदार चीज के उड़न तश्तरी होने के हवाले से कुछ नहीं कहा जा सकता। आसमान पर मौजूद इंतहाई रोशन चीज को रहीम यार खान में भी लोगों ने देखा और उसकी वीडियो भी बनाई। चीन की NPC के चेयरमैन ली ज़ैनशो और स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर के माबैन CPEC निगरानी के लिए पाक चीन पार्लिमानी कमेटी के क़याम पर इत्तेफाक किया गया। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। चीन की नेशनल पीपल्स कांग्रेस NPC के चेयरमैन ली शॉन्जो और स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर के माबैन वीडियो लिंकिंग के जरिए वर्चुअल बातचीत हुई, जिसमें CPEC समेत 2 तरफा ताल्लुकात और अहम इलाकाई और आलमी उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। कौमी असम्बली सेक्रेटरीट के मुताबिक स्पीकर कौमी असम्बली और चीन के नेशनल पीपल्स कांग्रेस के चेयरमैन के माबैन CPEC मंसूबों की निगरानी के लिए पाकिस्तान और चीन की पार्लिमान के अरकान पर मुश्तमिल कमेटी के क़याम पर इत्तेफाक हुआ। दोनों रहनुमाओं ने इस बात पर भी इत्तेफाक किया कि पार्लिमानी सफारतकारी के जरिए मौजूदा 2 तरफा ताल्लुकात और माशी ताउन को तक़वियत दी जा सकती है। दोनों रहनुमाओं ने अपनी मुतालिका सेक्रेटरीट को मुश्तरका पार्लिमानी कमेटी के क़याम के लिए ज़रूरी इक़दामात करने की हिदायत की। स्पीकर असद कैसर ने कहा कि पाकिस्तान चीन को अपना सबसे करीबी दोस्त, मजबूत तरीन शराकतदार और आहनी भाई समझता है। उन्होंने अपनी चीनी हम मनसब को पाक चीन सिफारती ताल्लुकात के क़याम की 31वीं सालगिरह और चीन नए साल पर मुबारकबाद पेश की। स्पीकर असद कैसर ने कहा कि मसला कश्मीर पर चीन की गैर मुतज़लज़ल हिमायत को पाकिस्तानी अवाम और हुकूमत कदर की निगाह से देखते हैं। अब शामिल करेंगे कारोबारी दुनिया का उतार चढ़ाव BTV बिजनेस में। एशियाई तरक्याती बैंक ने पाकिस्तान के लिए $10 अरब के कर्जा प्रोग्राम की मंजूरी दे दी। ये रकम 5 साल के दौरान फराहम की जाएगी। एशियाई तरक्याती बैंक कर्ज की रकम 2021 से 2025 के दौरान फराहम करेगा। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। एशियाई तरक्की बैंक के कर्जा प्रोग्राम का मकसद कोरोना के नतीजे में दरपेश माशी और समाजी चैलेंजों और साख्तियाती नकाइज से निमटने में पाकिस्तान को सहारा देना है। एशियाई तरक्याती बैंक कर्ज की रकम 2021 से 2025 के दौरान फराहम करेगा। कर्जा प्रोग्राम के $6.3 अरब बैंक आइंदा 3 बरस में मंजूर करने की मनसूबाबंदी कर रहा है। ताहम कर्जा प्रोग्राम की रकम की मंजूरी और इजरा का इन्हिसार पाकिस्तान की शराइत की तकमील और कर्जा दस्तावेजात बर वक्त प्रोसेस करने की अहलियत पर होगा। मजमूई कर्ज का 1/4 2% की रियायती शरह सूद पर होगा, जबकि कर्ज को बाकी रकम पर पाकिस्तान को लंदन इंटरबैंक ऑफर्ड रेट लाइबोर 0.5% अदा करना होगा। 3 साल के दौरान फराहम किए जाने वाले $6.3 अरब के कर्ज में से $4.6 अरब निस्बतन महंगा कर्ज है, जिस पर लाइबोर जमा 0.5% अदा करना होगा। अब शामिल करेंगे बैनुल अक़वामी खबरें BTV इंटरनेशनल में।
امریکہ میں حالیہ صدارتی انتخابات کے نتائج کو تسلیم کرنے سے انکاری حلقوں کی جانب سے ممکنہ داخلی دہشت گردی کا الرٹ جاری کر دیا گیا۔ کیپٹل ہل پر صدر ٹرمپ کے حامیوں کا حملہ ہونے کے بعد اس حوالے سے پہلے بھی خبردار رہنے کا انتباہ جاری کیا جاتا رہا ہے۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق امریکہ کے محکمہ داخلہ کے جاری کردہ الرٹ میں کہا گیا ہے کہ گزشتہ برس نومبر میں ہونے والے انتخابات کے نتائج کو مسترد کرنے والے افراد اور گروہوں کی جانب سے دہشت گردی یا تشدد کی کارروائی ہو سکتی ہے۔ 6 جنوری کو کیپٹل ہل پر صدر ٹرمپ کے حامیوں کا محکمہ داخلہ کی جانب سے حملہ ہونے کے بعد اس حوالے سے پہلے بھی خبردار رہنے کا انتباہ جاری کیا جاتا رہا ہے۔ اس واقعے میں 5 افراد کی جان گئی تھی، جبکہ اس حملے کے بعد صدر جو بائیڈن کی تقریب حلف برداری میں غیر معمولی سیکیورٹی انتظامات کیے گئے تھے۔ تقریب کی سیکیورٹی کے لیے امریکی دارالحکومت میں مکمل کرفیو بھی نافذ کرنا پڑا۔ سیکیورٹی اہلکار تعینات کیے گئے۔ محکمہ داخلہ کی ممکنہ دہشت گردی سے متعلق ایڈوائزری میں کہا گیا ہے کہ موصول ہونے والی معلومات کے مطابق نظریاتی محرکات کی بنا پر بعض شرپسند عناصر تشدد پر اکسانے کی سرگرمیاں جاری رکھے ہوئے ہیں۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ یہ وہی شرپسند عناصر ہیں جو موجودہ حکومت کا قانونی اختیار تسلیم نہیں کرتے۔ انہیں انتقال اقتدار پر بھی اعتراضات ہیں اور اسی طرح کے اپنے دیگر غلط تصورات پر بضد ہیں۔ اس ایڈوائزری میں کسی باقاعدہ منصوبے کی تفصیلات فراہم نہیں کی گئیں، تاہم امریکہ میں گزشتہ چند ہفتوں سے جاری کشیدگی کی فضا جاری رہنے کا انتباہ کیا گیا ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ کورونا وائرس کی وجہ سے عائد کردہ پابندیوں میں 2020 کے انتخابات نتائج اور پولیس کی جانب سے طاقت کے استعمال کو جواز بنا کر یہ گروہ کوئی بھی قدم اٹھا سکتے ہیں۔ علاوہ ازیں محکمہ داخلہ کا کہنا ہے کہ ملک میں نسلی منافرت کے دیرینہ مسائل اور تاریخ وطن کی مخالفت بھی تشدد پسندانہ رد عمل کا باعث بن سکتی ہے۔ واضح ہے کہ امریکی صدر جو بائیڈن نے حلف برداری کے بعد پہلے خطاب میں سفید فام نسل پرستی اور نسل منافرت کو امریکہ کے لیے بڑا چیلنج قرار دیا تھا۔ نئے امریکی صدر جو بائیڈن نے اپنے روسی ہم منصب صدر ولادیمیر پوتن سے ٹیلی فون پر گفتگو کرتے ہوئے اپوزیشن رہنما کے خلاف کارروائی، یوکرائن میں انسانی حقوق کی خلاف ورزی اور جارحیت پسندی پر تشویش کا اظہار کیا۔ تاہم دونوں سربراہان مملکت نے اسٹارٹ معاہدے پر تعاون پر اتفاق کیا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق نئے امریکی صدر نے دنیا بھر کے سربراہان مملکت کے ساتھ ٹیلی فونک رابطوں کے سلسلے میں روسی ہم منصب سے بھی گفتگو کی۔ امریکی صدر نے یوکرائن میں انسانی حقوق کی خلاف ورزی اور اپوزیشن رہنما الیکسی نوالنی کو زہر دینے پر تشویش کا اظہار کیا۔ دونوں رہنماؤں کی گفتگو کا محور جوہری ہتھیاروں سے متعلق معاہدے اسٹارٹ پر رہا۔ باراک اوباما دور میں ہونے والے دونوں ممالک کے درمیان اس معاہدے کی میعاد 6 فروری کو ختم ہو رہی ہے، جس کی توسیع کے لیے دونوں ممالک خواہش کا اظہار کر چکے ہیں۔ دوسری جانب جاری بیان میں ٹیلی فونک گفتگو کو دوستانہ اور کاروباری نوعیت کی قرار دیتے ہوئے کہا گیا کہ دونوں رہنماؤں نے باہمی امور اور عالمی ایجنڈے پر مبنی اہم امریکی میڈیا پر تجزیہ کاروں کا اس گفتگو سے متعلق کہنا مسائل پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ صدر جو بائیڈن نے اولین گفتگو میں ہی روسی ہم منصب پر واضح کر دیا کہ نئی حکومت کا روس کے ساتھ رویہ سخت ہوگا۔ واضح ہے کہ سابق صدر ٹرمپ روسی صدر کے ساتھ اچھے تعلقات پر کئی بار فخر کا اظہار کر چکے ہیں، جبکہ روسی صدر نے جو بائیڈن کی انتخابی فتح کو قبول میں تاخیر سے کام لیا تھا۔ اب شامل کریں گے کھیلوں کے میدانوں کی خبریں بی ٹی وی سپورٹس میں۔ جنوبی افریقہ کے خلاف کراچی ٹیسٹ میں تیسرے روز کا کھیل جاری ہے۔ اس سے قبل پاکستان نے 33 رنز پر 4 وکٹیں گنوا دی تھیں، تاہم مڈل آرڈر بلے باز فواد عالم کی شاندار سینچری کی بدولت جنوبی افریقہ پر پہلی اننگز میں برتری حاصل ہونے میں کامیاب ہو گیا تھا۔ نیشنل اسٹیڈیم کراچی میں کھیلے جا رہے ٹیسٹ میچ کے تیسرے روز پاکستان نے 8 وکٹ کے نقصان پر 308 رن سے اپنی نامکمل اننگز کا آغاز کیا۔ اس سے قبل پاکستان میں 33 رن پر 4 وکٹیں گنوا دی تھیں، تاہم مڈل آرڈر بلے باز فواد عالم کی شاندار سینچری کی بدولت جنوبی افریقہ پر برتری حاصل ہونے میں کامیاب ہو گیا تھا۔ سابق کپتان اظہر علی اور فہیم اشرف نے بھی ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہوئے نصف سینچریاں اسکور کیں۔ اظہر علی 51 رنز پر وکٹ گنوا بیٹھے اور محمد رضوان 33 رنز بنانے میں کامیاب رہے، جبکہ فہیم اشرف 64 رنز کی اننگز کھیل کر آؤٹ ہوئے۔ کراچی ٹیسٹ کے پہلے روز 14 وکٹیں گری تھیں۔ جنوبی افریقہ نے ٹاس جیت کر پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے 220 رنز بنائے تھے۔ پاکستان کی جانب سے یاسر شاہ نے 3 جبکہ ڈیبیو کرنے والے نعمان علی اور شاہین شاہ آفریدی نے 2 وکٹیں حاصل کی تھیں۔ کراچی ہاکی ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام ٹیلنٹ ہنٹ انٹر ڈسٹرکٹ ہاکی لیگ کا انعقاد کیا گیا۔ کراچی ایسٹ نے میدان لوٹ لیا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں خالد ہاشمانی کی اس رپورٹ میں۔
کراچی ہاکی ایسوسیشن کی جانب سے گزشتہ ماہ ونٹر کیمپ لگایا گیا تو ملک کو ہاکی کے نئے ستارے ملنے لگے۔ اس کیمپ میں 1000 سے زیادہ بچے شریک ہوئے، جس میں 152 کھلاڑی کراچی کے مختلف ٹیموں میں کھیلے۔ ایونٹ کی فاتح کراچی ایسٹ نے پینلٹی سٹروکس پر کراچی ویسٹ کو 5-4 سے شکست دے کر ٹائٹل اپنے نام کیا۔ KHA کے سیکرٹری جنرل حیدر حسین نے BTV سے بات کرتے ہوئے کہا، عارف اللہ حسینی جو تھے ایک فرشتہ تھے، مطلب ایک انسان نما فرشتہ تھے، اور ان کا جو مشن ہے وہ ہم جاری رکھیں گے۔ بس افسوس اس بات کا ہے کہ اتنا بڑا جو ہم نے کراچی میں، پورے پاکستان میں، بلکہ ایشیا میں جو ہسٹری کریٹ کی ہے، جو 1000 بچہ آیا ہے کیمپ میں، یہ کبھی بھی نہیں ہوا، اور ایشین فیڈریشن نے اسے خود ایکسیپٹ کیا۔ اور افسوس ہوتا تھا کہ جب عارف اللہ حسینی ہمارے بیچ میں نہیں ہوتے تھے تو وہ اتنا خوش تھے، جو ان کا ایم تھا، جو ان کی تھاٹس تھیں، اسی کو لے کے ہم آگے چل رہے ہیں۔ ان کی بہت خواہش تھی عارف اللہ حسینی کی کہ بچوں میں ہم نے نیشنل گیم ڈالنا ہے، اور آج وہی وقت لے کے آ گئے جو ان کی خواہش تھی، اور ان کے مشن کو لے کے ہم آگے چلتے رہیں گے۔ لیکن وہ آج بھی ہمارے دلوں میں زندہ ہیں، ہم جو ہے ان کو کبھی بھی نہیں بھلا سکتے۔ ہاکی میں بھی کرکٹ کی طرح ایک میچ ریفری ہوتا ہے جو کہ تمام ٹیکنیکل معاملات کو دیکھتا ہے۔ مزمل حسین جو کہ ٹیکنیکل چیزیں دیکھتے ہیں، انہوں نے BTV سے بات کرتے ہوئے کہا، یہ دیکھیں، یہ نام ہوتا ہے، یہ میچ شیٹ ہوتی ہے، اس میں رزلٹ لکھا جاتا ہے، PC لکھا جاتا ہے، جو امپائروں کے نام ہوتے ہیں، کون بندہ، کون سا پلیئر گول کر رہا ہے، اس کا کارڈ کس کو کون سا ہو گیا، ٹائم کتنا کچھ چینج ہو رہا ہے، شرٹ نمبر ہو گئے، یہ ساری چیزیں میچ شیٹ میں انٹری ہوتی ہیں۔ اور کوئی اگر کسی کو کوئی کارڈ ہو جاتا ہے، ڈیوریشن اس کا ٹائم ہے، گرین ہے 2 منٹ ہے، یلو ہے، امپائر 5 منٹ بھی دے دیتا ہے، 10 بھی، ریڈ پہ تو وہ میچ ہی نہیں کھیل سکتا، اس کے میچ کی پابندی ہو جاتی، اسی جو میچ کھیل رہا ہوتا وہ میچ سے وہ ختم ہو جاتا، بینچ پہ نہیں بیٹھتا، وہ بندہ واپس بیٹھ چلے جاتا ہے۔ لیکن ایک میں آپ کے تسلسل سے یہ ایک بات میں تھوڑا سا کہنا چاہوں گا کہ جس طرح یہ ہاکی زیادہ ہو رہی، اس طرح امپائروں کے، ٹیکنیکل آفیشل کے زیادہ سے زیادہ کورس کروانے چاہیے ان کو۔ یہ ٹیکنیکل لوگ بہت کم ہیں، اگر کورس کروائیں گے تو اس میں زیادہ نئے لوگ بھی آئیں گے، اور پھر وہ تھوڑا سا ٹیکنیکل چیزیں اور زیادہ لوگوں کو بتانے میں، لوگوں کو سمجھانے میں آسانی ہوگی۔ KHA کے ونٹر کیمپ کے بعد پورے ملک میں ہاکی میں ہلچل۔ کراچی کے بعد اب لاہور میں بھی ہاکی ٹورنامنٹ جاری۔ ہاکی ایسوسیشن آف پاکستان صرف ملتان اور گوجرا تک محدود ہے، لوکل کوچز کی بھی رائے نہیں لی جاتی۔ ان کو چاہیے کہ لوکل کوچز کو بھی شامل کیا جائے۔ کیمپ سے پہلے تمام کوچز کا انپٹ ہوگا تو انشاءاللہ پاکستان کی ٹیم بہتر ہو سکتی ہے۔ سینئر کھلاڑی کا ہاکی ایسوسیشن سے شکوہ۔ میرا نام ڈاکٹر سید عبدالماجد ہے، میں سینئر وائس پریزیڈنٹ کراچی ہاکی ایسوسیشن ہوں، اور تقریباً 38 سال مجھے ہو گئے ایسوسیشنوں میں، سمجھے مختلف عہدوں پہ ہوتے ہوتے آج اس میں پہنچا ہوں۔ اچھا، آپ نے سوال کیا ہے یہ جو کیمپ کے حوالے سے، میں نے جب ہاکی کھیلی یا میرے اور سینئرز نے جب ہاکی کھیلی تو ہم نے ٹرائل میں 200-250 بچے سے زیادہ کبھی نہیں دیکھا جب کراچی کی ہاکی پیک پہ تھی۔ یہ خدا کا شکر ہے، یہ ہماری محنتیں ہیں، والدین کا تعاون ہے، جو 1100-1150 بچہ ہمارے پاس آیا۔ اب آپ یہ دیکھیے کہ اچھا کراچی کے ہر ڈسٹرکٹ سے، ہر گلی کوچے سے لوگ آئے، جب ہم نے ان کو اسٹکس وغیرہ دی تو یہ جا کے جب گلی میں کھیلیں گے تو مجھے یہ قوی امید ہے کہ انشاءاللہ ہر گلی سے 1-2 لڑکا تو نکلے گا نا، تو ظاہر ہے کراچی کی ہاکی پھر عروج پہ آئے گی۔ اچھا، جب کراچی کی ہاکی عروج پہ آئے گی تو پاکستان جیتے گا، ادروائز کبھی بھی آپ کچھ بھی کر لیں، کچھ بھی کر لیں، جب بھی کراچی آپ اٹھا کے دیکھیں پاکستان نے وکٹری حاصل کی ہے تو کراچی کے لڑکے 4-5 ہوتے تھے۔ ابھی تو ہمارے لڑکے کو کیمپ میں بھی نہیں رکھتے وہ، جب میں نہیں ہوں گا آپ ہوں گے تو آپ کو ہی چوز کریں گے۔ تو یہ سب سے بڑی کمپٹیشن کی والی بات ہے جس کی وجہ سے، اور سیاست اتنی ہے کہ یہاں پر کہ آپ تصور نہیں کر سکتے۔ دیکھیں، آپ کو دیکھ لیں موجودہ پاکستان ٹیم سوائے گوجرا اور سیالکوٹ کے علاوہ کہیں نہیں ہے، گزشتہ 4-5 سال سے ٹیم یہی بن رہی ہے۔ ونٹر کیمپ میں شریک ایک بچہ کامران جو کہ انٹر ڈسٹرکٹ ٹورنامنٹ بھی کھیلا، اس کے والد نے خوشی کا اظہار کرتے ہوئے BTV سے بات کرتے ہوئے کہا، میں آپ کو اپنے پیرنٹس سے یہی کہنا چاہوں گا کہ پلیز اپنے بچوں کو ان ایکٹیویٹیز سے ہٹانے کے لیے، جو ہر وقت اپنے موبائلز کے اندر، اپنے میڈیا کے اندر اس میں لگے رہتے ہیں، آپ کو نہیں پتہ چلتا کہ بچہ کیا کر رہا ہے، تو خدا کے لیے ان گراؤنڈز کو آباد کیجئے جو آپ کو ایک فیسلٹیز KHA پرووائڈ کرتا ہے، ایسے اور ہاکی کے گراؤنڈ ان کو آباد کیجئے، یہ پیرنٹس کا اب کام ہے۔ کراچی ہاکی ایسوسیشن کی جانب سے جلد YMCA گراؤنڈ پر ایک کیمپ لگانے کا عندیہ۔ کیمرامین عرفان خان اور سعد ناصر کے ساتھ خالد ہاشمانی، BTV نیوز کراچی۔ اب شامل کریں گے شوبز کا احوال BTV انٹرٹینمنٹ میں۔ ڈرامہ انڈسٹری کے سٹار عمران اشرف نے ساتھی فنکار بلال عباس کی صلاحیتوں کا بھرپور اعتراف کیا ہے۔ اداکار عمران اشرف نے بلاول عباس کی تعریف میں کامنٹ کرتے ہوئے لکھا ہے کہ ماشاءاللہ سے میرے مطابق آپ ایک بہترین اداکار ہیں۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔
ड्रामा इंडस्ट्री के स्टार इमरान अशरफ ने साथी फनकार बिलाल अब्बास की सलाहियतों का भरपूर एतराफ किया है। मुताद्दिद सुपरहिट ड्रामों समेत कई फिल्मों में अदाकारी के जौहर दिखाने वाले बिलाल अब्बास खान ने इंस्टाग्राम पर अपनी एक तस्वीर शेयर की, जिसके कैप्शन में उन्होंने लिखा कि मैं अपनी कामयाबियों से ज्यादा कोताहियों पर फख्र करता हूँ। बिलाल अब्बास ने ये भी कहा कि परफेक्ट दरअसल एक गलत लफ्ज है, क्योंकि आप कभी भी परफेक्ट यानी बेहतरीन नहीं हो सकते। अदाकार की पोस्ट पर सार्फिन की जानिब से तबसरों का तांता बन गया, लेकिन एक तबसरे ने तमाम सार्फिन को अपनी जानिब मुतवज्जो कर ली। वो कमेंट अदाकार इमरान अशरफ का था। उन्होंने बिलाल अब्बास की तारीफ में कमेंट करते हुए लिखा, माशाअल्लाह से मेरे मुताबिक आप एक बेहतरीन अदाकार हैं। वाज़ेह है कि बिलाल अब्बास इन दिनों निजी चैनल पर नशर होने वाले ड्रामा सीरियल में मरकजी किरदार अदा कर रहे हैं, जबकि हाल ही में उन्होंने 30 साल से कम उम्र के फनकारों की कैटेगरी में एशिया के टॉप 30 स्टार्स की फहरिस्त में जगह भी बनाने में एजाज हासिल कर लिया है। पाकिस्तानी शोबिस इंडस्ट्री की नामवर अदाकारा हरीम फारूक ने समाजी राबते की वेबसाइट इंस्टाग्राम पर मायनी खेज पोस्ट शेयर की, जिसे मद्दाहों की जानिब से खूब सराहा जा रहा है। मज़ीद तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। पाकिस्तानी शोबिस इंडस्ट्री की नामवर अदाकारा हरीम फारूक ने अपनी खूबसूरत तस्वीर शेयर की, जिसमें वो हाथों से मुंह को छुपाए हुए हैं। हरीम फारूकी ने पोस्ट के साथ कैप्शन में लिखा है, कामयाबी खुशियों की जमानत नहीं है, बल्कि खुशियां कामयाबी की कुंजी हैं। अदाकारा ने मजीद लिखा कि अगर आप जो काम कर रहे हैं इससे मोहब्बत करते हैं तो आप कामयाब होंगे। हरीम फारूक ने इंस्टाग्राम पर एक और तस्वीर शेयर की, जिसमें वो मुस्कुरा रही हैं। अदाकारा ने लिखा कि मेहरबानी का इंतखाब करें और मुस्कुराते रहें। वाज़ेह है कि इससे कबल अदाकारा हरीम फारूकी ने समाजी राब्ते की वेबसाइट इंस्टाग्राम पर वीडियो शेयर की थी, जिसमें वो लेजेंड गुलकारा मैडम नूर जहां को खराज तहसीन भी पेश कर रही थी। वीडियो में देखा जा सकता है कि हरीम फारूकी मैडम नूर जहां के मशहूर पंजाबी गाने मुंडा सियाल कोटियां गुनगुना कर इन्हें खराज तहसीन पेश कर रही हैं। अदाकारा की वीडियो को मद्दाहों की जानिब से खूब सराहा गया। रुत मस्तानी और समा भी होगा सुहाना, बीटीवी वेदर में शामिल करेंगे मौसम का हाल। मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क, जबकि बालाई खैबर पख्तूनख्वा और गिलगित बल्तिस्तान में मतला जुज़वी अबर आलूद। ताहम कश्मीर और बलूचिस्तान में मौसम शदीद सर्द रहेगा। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। गुज़िश्ता 24 घंटों का मौसम मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क, जबकि बालाई इलाकों में शुमाली बलूचिस्तान शदीद सर्द रहेगा। मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क, जबकि बालाई खैबर पख्तूनख्वा और गिलगित बल्तिस्तान में जज़वी अबर आलूद। ताहम कश्मीर और बलूचिस्तान में शदीद सर्द रहेगा। जुम्मे के रोज मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क, जबकि बालाई खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान में भी सर्दी रहेगी। आज रिकॉर्ड किए गए कम से कम दर्जा हरारत लिया -15, इस्तोर -13, स्कर्दू अनंतनाग -11, गुपस -10, कालाम -9, बगरोट गिलगित कोयटा -7, किलात श्रीनगर -6 और हुंजा में -5 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों से बाखबर रहने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.btn.tv और लाइक कीजिए हमारा फेसबुक पेज। फॉलो करें हमें इंस्टाग्राम पर btv.pk। इसके अलावा सब्सक्राइब कीजिए हमारा यूट्यूब चैनल बदर टेलीविजन नेटवर्क।